और पाकिस्तान और खास तौर पे एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनान, हक और बातिल की जंग जारी है। और हक और बातिल की जब जंग जारी होती है तो दुश्मन कोई दिन ऐसा नहीं गुजारता कि जहां पर वो सच को दबाने की कोशिश करे। जैसे कि मुझे किसी ने कहा कि अगर दिन में 24 घंटे हैं तो ये शातिर लोग खालिद मकबूल, अमीनुल हक और फारूक सत्तार जैसे उन 24 घंटों में से 18 घंटे साजिशें बुनते रहते हैं कि किसी तरह इनके ताकत, इनका कंट्रोल जमात पे कायम रहे। मगर हम देख रहे हैं कि जमात के कारकुनों ने, यानी एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनों ने इनका साथ देना छोड़ दिया है। जो चीखें मारते रहते हैं, दहाड़े मारते रहते हैं, मगर इसके बावजूद भी लोग इनके पीछे नहीं आ रहे। मगर इस साजिशों का जाल है जो बुनते खत्म ही नहीं होता। और मकसद या तो ये हो कि इसके अंदर कारकुनों का भला हो रहा हो, शहरी सिंध का भला हो रहा हो, आपका भला हो रहा हो, कौम का भला हो रहा हो, या मकसद सिर्फ और सिर्फ अपनी और अपनी जात का भला करना है। ये किस तरह हमारे खजाने भरते रहे, किस तरह हम चाइना कटिंग, लैंड ग्रैबिंग, कब्जा माफिया चलाते रहे, और किस तरह हमारी वो जाली इजारतदारी कायम और दायम रहे जिसके तहत हम अपने आप को एमक्यूएम की क़यादत कहें। एमक्यूएम पाकिस्तान जब तक मजबूत नहीं होगी तब तक शहरी सिंध का मुकदमा किसी भी लेवल पे मौसर तरीके से नहीं लड़ा जा सकता। क्योंकि जब वफाक में या जब सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी की हुकूमत देखती है कि खालिद मकबूल या अमीनुल हक जैसे लोग उसकी क़यादत में बैठे हुए हैं, वो आपको कभी भी सही तरीके से नहीं लेगी और वो हमेशा आपको हल्काती रहेगी। इसी साजिश का एक और हिस्सा जो शुरू हो रही है, क्योंकि अब खालिद मकबूल ने इलेक्शन तो कराने नहीं है, वो इधर भाग रहा है, उधर भाग रहा है। एक और उस साजिश का हिस्सा वो ये कि मुझे अभी एक सर्कुलर गोश गुजार हुआ जिसमें फेडरल बेरिया के अंदर सिस्टम यानी क़यादत को चेंज करने की कोशिश की जा रही है उस लेवल की। और कल यानी कि 5 अक्टूबर को फेडरल बेरिया के अंदर एक इजलास, जिसको जनरल वर्कर्स इजलास कहा जा रहा है, फेडरल बेरिया टाउन की यूसी के तमाम जिम्मेदारान को उधर आने के लिए बोला गया है। मैं एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनों को यह बताता चलूं कि यह इजलास सिर्फ पाखंडी टोले की एमक्यूएम पाकिस्तान और महाजरों को कमजोर करने की एक साजिश से ज्यादा कुछ नहीं है। और इस इजलास के अंदर जो क़यादत बदलने की कोशिश फेडरल बेरिया टाउन के अंदर इसलिए की जा रही है ताकि अपना कब्जा है, उस साजिश के पीछे खालिद मकबूल, अमीनुल हक, फारूक सत्तार और उनके चिरकुट बहुत सारे, पता नहीं क्या नाम है उनका, शरीफ है, कोई बिहारी है, कोई शकील है, कोई टपोरी है, पता नहीं कौन कौन है, वो सारे उसके अंदर अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि ये जो इजलास है, इस इजलास में एमक्यूएम पाकिस्तान के बाशऊर और सिंसियर कारकुनों को जाने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल, मैं एक दफा फिर एमक्यूएम पाकिस्तान के कारकुनों से जो तंजीम से मुखलिस है, जो वाकई में बदलाव चाहते हैं, जो वाकई में चाहते हैं कि एमक्यूएम सही तरह से चले और मौसर तरीके से चले, वो इस साजिश को नाकाम बना देंगे इस इजलास का बायकॉट करके, और वो साबित कर देंगे कि वो इन नाम नेहाद क़यादत के पीछे नहीं खड़े हैं। एक और बात ज़हन में रखना, मैं इस क़यादत को भी इस व्लॉग के तवज्जुह से एक पैगाम देना चाहता हूं कि आप अगर ये अपनी हरकतें जारी रखेंगे तो इसका खुमियाजा है भाई, इसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। और वो खुमियाजा कुछ यूं है कि ये कारकुनान जब देख रहे हैं कि आपकी कमजोर क़यादत की वजह से इनको उनके हकूक नहीं मिल रहे, ये आपको आपके गिरबानों से पकड़ेगी और आपको पूछेगी कि ये क्या हो रहा है, क्यों किया आपने ऐसा, किस तरह बेचा। ये वही लोग हैं जिन्होंने कौम का सौदा किया, सूटकेस दे लेके रख लिए अपने घरों पे, मगर कौम के शोधा को, असीरों को, लापता कारकुनों के लिए इनके पास पैसे नहीं है। उनको चाइना की इमदाद से उनकी मदद करने की बात की जाती है। खुद की जायदादें करोड़ों अरबों रुपए की बना लेते हैं, मगर कारकुनों के घरों की दाद रसी करने के लिए
ان کا کرایہ دینے کے لیے, ان کا علاج معالجہ دینے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. خود کے بچے جو ہیں وہ پاکستان سے باہر پڑھتے ہیں, مگر آپ کے اسکولوں کی فیس دینے کا پیسہ نہیں ہے. 107 کارکنان لاپتہ ہیں, ان کی خبر رکھنے کا ان کے پاس تو وقت نہیں ہے. آپ کو حقوق دلانے کے لیے سمے نہیں ہے. کہیں پر پیپلز پارٹی کے ساتھ گشت کر کے قبضوں میں حصہ لیتے ہیں, اور کہیں پر جب ان کی اپنے پیٹ پہ لات پڑتی تو شور بچاتے ہیں. ایک طرف 18ویں ترمیم کو سپورٹ کرتے ہیں اور ایک طرف پیپلز پارٹی کو گالی دیتے ہیں, اور یہ قوم کو نہیں بتاتے کہ انہوں نے کس طرح اس 18ویں ترمیم سے اپنی ذاتی زندگیوں میں امریکہ میں ادھر ادھر جائیدادیں بنائی. خیر, اس سب کا ریکارڈ تو ہمارے پاس آ رہا ہے اور آتا جا رہا ہے اور جمع ہوتا جا رہا ہے, اور وہ وقتاً وقتاً کارکنوں کے شعور کے اندر اس کو لے کے آتے رہیں گے. کارکنوں, بالکل بھی اس اجلاس کو بائیکاٹ کرو, اس کو اٹینڈ مت کرو. میں پھر آپ کو ایک مفت مشورہ دے رہا ہوں, کیونکہ جو کارکنان ان یزیدی قافلے کے ساتھ کھڑے نظر آئیں گے تو وہ شاید انہی کے ساتھ کھڑے نظر آئیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو اس اجلاس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, تاکہ اس یزیدی ٹولے کو اپنا جو ہے اپنی سرزنش کرنے کا موقع نہ ملے. یاد رکھنا, یہ وہی لوگ ہیں کہ جب آپ پہ کوئی مصیبت پڑتی ہے تو یہ ایسے غائب ہوتے ہیں جیسے گدھے کے سر سے سینگ, اور آپ کی ماؤں بہنوں کی عزتوں پہ پیچھے ہاتھ ڈال رہے ہوتے ہیں, اور اگر ہاتھ نہیں ڈال رہے ہوتے ہیں تو ان کو ذلیل کر رہے ہوتے ہیں, ان کی تصویریں کھچا رہے ہوتے ہیں جب ان کو ایک آٹے کی بوری دے رہے ہوتے ہیں. ایسی زندگی آپ لوگ کب تک گزارو گے, یہ فیصلہ کارکنوں نے کرنا ہے. مجھے پورا یقین ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کے بیشتر کارکنوں نے, جن کی تعداد 90% سے زیادہ ہے, انہوں نے اس بات پہ یقین کر لیا ہے. مگر میں اس 5-10% کو جو شاید ابھی سے آسرے میں بیٹھے ہیں کہ ان کی کوئی دکان ان کی وجہ سے چلتی رہے, ان کو مشورہ دوں گا کہ اگر یہ دیوار گر رہی ہے تو اس دیوار کے ساتھ جو بھی کھڑا ہوگا وہ ساتھ میں گر جائے گا. اور مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو یہ قربانی دینی چاہیے, کیونکہ قربانی کے نتائج آپ دیکھ لیتے ہیں کہ کس کے کانسیکوینسز کیا بنتے ہیں. کہ اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہوتا ہے تو آپ کی ماں بہنیں جو کہ وہ لائنوں میں کھڑی ہوں گی, اور ان کی عزتیں یہی لوگ پامال کر رہے ہوں گے جو آج اپنے آپ کو ایم کیو ایم کی قیادت کہہ رہے ہیں. سوچئے گا ضرور, ایسے اجلاسوں کا بالکل بائیکاٹ کیجئے. اور آخری بات یہ, میں اس قیادت کو, جھڑلو قیادت کو, چرکٹ قیادت کو, جس کی قیادت خالد مقبول اور اس کے ٹولے, اس کا طوطا امین الحق اور فارس ستار, اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیں بلوں سے نکل کے سامنے آ رہے ہیں, ان سب کو ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں. مجھے روز کارکنوں سے بات ہوتی ہے, وہ آپ سے بہت غصے میں ہیں, بہت ناراض ہے, بہت غصے میں, آپ سوچ نہیں سکتے. مجھے اس دن سے ڈر لگتا ہے کہ جب وہ آپ پہ گریبانوں کو پکڑنا شروع کر دیں. یقین کریں, شہدا کے خاندان کہیں آپ لوگ گریبان نہ پکڑنا شروع کر دیں. اسیروں, لاپتہ کارکنان کے خاندان, بے روزگار کارکنوں کے خاندان اور بیمار کارکنوں کے خاندان, آپ لوگ گریبان نہ پکڑنا شروع کر دیں کہ تم نے کیا ہمارا مذاق بنایا ہوا ہے, کیوں تم نے اس شہر کو, ہماری جماعت کو برباد کیا ہے. اور ایم کیو ایم کو برباد کرنے کے پیچھے پیپلز پارٹی کی سازش اپنے ان مہروں کے تھرو ہے. اگر کمزور ایم کیو ایم رہے گی تو نہ شہری سندھ کی سیاست سے چلے گی, نہ سندھ کی سیاست صحیح طرح چلے گی. اور یہی بات پیپلز پارٹی کو بھی پتا ہے, اور یہی بات ایم کیو ایم دشمنوں کو پتا ہے, اور یہ بات ان کو بھی پتا ہے کہ اگر ایم کیو ایم صحیح طرح چلنا شروع ہو جائے گی تو لوگ ان کے قائد الطاف حسین کو بھول جائیں گے. اس سازش کو سمجھیں, کیونکہ اس کے ہوتے ہوئے آپ کو آپ کے حقوق نہیں ملیں گے. تو اس اجلاس کا بائیکاٹ کریں, اور کارکنوں, آپ کسی بھی وجہ سے اس تقسیم کی سیاست کا حصہ نہ بنے. یہ سب بھاگنے والے ہیں, یہ سب بھاگ جائیں گے, اور میں نہیں چاہتا کہ اچھے کارکن اس پورے معاملے میں ضائع ہو جائیں, مطلب سیاسی طور پہ. آج کا گزر دیجیے. پاکستان زندہ باد, جے ماجد.